अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को क्लिक करके हमारी लेटेस्ट वीडियोस के बारे में अपडेट जानें। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। नाज़रीन, आज की हमारी ये वीडियो जो है छठी वीडियो है। बहुत सारे साथी पूछते हैं कि आप सब आप किस ऐप से बनाते हैं, तो ऐप का नाम देख लीजिए, फोटोजी ऐप है। फोटोजी लिखा हुआ है यहाँ पे, देख सकते हैं आप, फोटोजी। तो इसी के अंदर से हम बनाने जाते हैं। आज जो है मैं कुछ और डिज़ाइन बनाने जा रहा हूँ कि जैसे हम शक्लिक पे जाते हैं, फिर दूसरी शक्लिक यहाँ पे है, देखिए, इसके ऊपर क्लिक कर देते हैं। उसके बाद जो है हम आखिर में आ जाते हैं। देखिए, इसको हम ले लेते हैं। इसको लेने के बाद इसकी लंबाई जो है तकरीबन इतने पे रखें, 900 तक। तो इसके अंदर जो है कुछ कलर वगैरह तब्दीली कर देते हैं। तो जैसे हम कलर वगैरह कर देंगे तो ये कलर वगैरह भी हो चुका है। अगर इसी के अंदर हम और कुछ रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। मसलन ये देखिए, मैंने इसको रख दिया हूँ। मैं एक ही चीज़ को जो है बार बार नहीं बताऊँगा। जैसे हम फिर शक्लिक पे जाते हैं तो उसके बाद देखिए, हम इसके अंदर कुछ डिज़ाइन रखेंगे, तकरीबन 4 फूल रखेंगे। ये जो है बहुत ज़्यादा लंबा हो जा रहे हैं, तो इसको छोटा भी कर सकते हैं हम। बहुत सारे साथी हैं कि आप इस तरीके से कैसे बनाते हैं, तो मैंने इसी के ज़रिए से कॉपी कर करके जो है तमाम को बनाऊंगा। और घुमाने का इसको तरीका देखिए। अब ज़ारहा पे जाएं और यहाँ पे मतन पे जाने के बाद ये आखिरी पे चले जाएं। जैसे हम आखिरी पे क्लिक करते हैं तो ये इस तरीके से आ जाते हैं। तो इसको हम इस तरह से घुमा लेंगे। फिर और एक कापी लेना है, फिर इसको इस तरह घुमा देना है। फिर एक कापी लेना है और इसको जो है ये इस तरह रहने दें, इसको जो है इस तरह घुमा दें। तो चारों हमारे 4 कोने पे घूम चुका है। अब इसको सेट कर लेंगे हम। तो ये हो चुका है मुनाज़रन, चारों 4 कोने पे। अब जो है थोड़ा ऊपर नीचे हो रहा है, तो इसको हम थोड़ा हटा देते हैं। तो ये हो चुका है। अब उसके बाद हम पीछे चले जाते हैं और अपना जो चीज़ इस्तेमाल करना चाहते हैं वो चीज़ इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे तो मुकम्मल काम नहीं बताऊंगा, बार बार एक काम 2 काम बताऊंगा, उसके बाद फिर रोक दूंगा वीडियो। आप हज़रात देख के ख़ुद सीखने की कोशिश कीजिए। यहाँ पे मैंने जो है सिर्फ बिस्मिल्लाह लिखा हूँ, ठीक है। उसके बाद जो है इंग्लिश में, पहले उर्दू में फिर इंग्लिश में नाम लिखूँगा, उसके बाद वीडियो चालू करूँगा। तो नाज़रीन देखिए, ये काम हमारा मुकम्मल हो चुका है। अगर इसके अंदर आपकी मर्ज़ी है कलर करना तो आप कलर कर सकते हैं, नहीं तो उसी तरीके से रख देते हैं। तो मैंने सिर्फ इंग्लिश के अंदर कलर करूँगा, बाकी किसी के अंदर कलर नहीं करूँगा, क्योंकि इंग्लिश में जो है कलर करेंगे तो शायद जहाँ तक अच्छा भी दिख सकता है। तो ये हो चुका है। उसके बाद हम नंबरात वगैरह भी पूरी चीज़ डाल चुके हैं। अगर आप चाहें तो आप कलर कर सकते हैं, नहीं तो नहीं भी कर सकते हैं। तो चलिए नाज़रीन, यहाँ से जो है हम इसको सेम टू सेम कर लेते हैं। बहुत सारे साथी इसके अंदर प्रॉब्लम बताते हैं, तो मैंने जिस तरीके से करता हूँ उस तरीके से कीजिए। कहीं कि मैं देखिए
اس کے اندر تبدیلی نہیں کرتا ہوں. دیکھ لیجئے میں نے دونوں کو مارکنگ کیا ہے. بہت سارے ساتھی ایک کو مارکنگ کرتے ہیں. تو چلیے یہاں پہ کچھ وقت لے گا. اور ایک چیز ناظرین دیکھیے، کل جو ہے ہمارے کل کی ویڈیو انشاءاللہ اس کے اوپر بنانے جاؤں گا کہ آپ ذرا دیکھیے کہ اس کے اندر میں کیسا ویڈیو فوٹو بناؤں گا. تو آج کا ہمارا تو یہی رہے گا، کیونکہ میں تقریباً 6 فوٹو اسی کے اندر سے بنایا ہوں. کل کا جو فوٹو رہے گا ہمارا دوسرا رہے گا. اور ایک چیز ناظرین، اس کے اندر جو ویڈیو چلے گا تو یہ چلنے دینا ہے. اس کو کبھی جو ہے کٹ مت کیجیے گا، ٹھیک ہے؟ یہ آٹومیٹک جب 100 ہو جائے گا تو یہ خود بخود کٹ ہو جائے گا. تو اس کو کٹ مت کیجیے. تو دیکھیے ہمارا 100 ہو چکا، ختم ہو چکا. اس کے بعد جو ہے یہاں پہ جو ہم سے کچھ وقت لے گا. لینے کے بعد جو ہے یہ خود بخود بن کے تیار ہو جائے گا. تو دیکھیے ناظرین، یہ چیز پرابلم آتے ہیں. بہت سارے ساتھی کا ریکویسٹ ہے کہ حافظ صاحب یہ کیا ہوتا ہے. تو دیکھیے یہاں پہ تیسرے نمبر پہ جائیں اور جتنے بھی بنا کے رکھیں ان تمام کو یہاں سے ختم کر دیں، کیونکہ یہاں پہ جو ہے جگہ نہ رہنے کے کارن نہیں بنتا ہے. تو ان تمام کو میں نے ختم کر دیا ہوں. اس کے بعد پھر سے جو ہے ہم اس کے اوپر بیچ والے پہ کلک کر کے اس کو سیو کر لیتے ہیں. اس کے بعد پھر 1500 کے اوپر ہم کلک کر دیں گے. اس کے بعد پھر جو ہم جا کے اپنا سرچ کریں گے، کیونکہ میں نے سوچا کہ 5 سے 6 کے اندر ویڈیو ختم کر دوں، مگر کیا کروں ناظرین، بتانے کے لیے جو ہے وقت زیادہ لے ہی لیتا ہے. تو چلیے میں ویڈیو روک لیتا ہوں، کیونکہ یہاں پہ وقت لے گا. ویڈیو چلیں گے، ویڈیو چلنے کے بعد ہی وہ آئے گا. تو ناظرین دیکھیے یہ ہمارا کام ہو چکا ہے. اس کو جابا سفارش پہ کلک کر دیں گے. پھر یہاں پہ کچھ وقت لے گا تو اس کو بھی کٹ کر دیجئے. یہاں سے کٹ ہونے کا آپشن ہے، کٹ کر دیجئے. اس کے بعد کچھ وقت لے گا، یہاں پہ آ جائے گا. تو ناظرین دیکھیے یہ فوٹو بن کے تیار ہو چکا ہے. اس کو ہم ڈاؤن لوڈ کر لیتے ہیں. ڈاؤن لوڈ کر لینے کے بعد یہ ہمارا سیو ہو چکا ہے گیلری کے اندر. تو ہم چلے جاتے ہیں اپنے ٹیلی گرام کے اندر. جیسے ہم اپنے ٹیلی گرام کے اندر جائیں گے تو جانے کے بعد جو ہم یہاں پہ اس فوٹو کو سینڈ کرنے والے ہیں، جو فوٹو میں نے ابھی بنایا ہوں. تو دیکھ لیجئے ناظرین یہ بن کے تیار ہو چکا ہے ہمارا. ٹھیک ہے، بس اسی طریقے سے بنانا ہے. کل انشاءاللہ بہت اچھے اور اچھے ڈیزائنوں پہ بتاؤں گا. تو چلیے آج کی ویڈیو یہیں پہ ختم کرتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.